बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूँ जुल्फ़कार बेर। नाज़रीन, कड़वी बात में हम काफ़ी दिनों से मसाइल ही पर गुफ्तगू कर रहे हैं। सियासत पर बात कम कम हो रही है और उसकी बुनियादी वजह ये है कि इस वक्त सियासी मैदान जो है वो इंतहाई ठंडा पड़ा है, कुछ कहने को है ही नहीं। लेकिन तलागंग से जो खबरें आ रही हैं उसने सियासी मैदान को गरमा कर रख दिया। आप कह सकते हैं कि खड़ा पानी था और उसमें कई किंकरियां बल्कि कई पत्थर वो फेंके जा रहे हैं और काफ़ी लहरें उठ रही हैं। वैसे इस वक्त कोई सियासी माहौल नहीं है, कोई इंतखाबात करीब नहीं है, लेकिन सियासत हमारे पाकिस्तान में वो पूरा साल ही होती रहती है। इलेक्शन के साथ इस मामले का जुड़ा होना ज़रूरी नहीं है। तो तलगंग का मैं जिक्र कर रहा था और हमें नज़र आ रहा है मुख्तलिफ वीडियोज़ बयान के ज़रिए जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं हसन सिरदार साहब, वो खूब खेल रहे हैं, खुल कर खेल रहे हैं। बल्कि उनको खेलता देखकर हमें हॉकी के प्लेयर हसन सिरदार याद आ जाते हैं कि जब मूव बनाते थे, आगे बढ़ते थे, तो फिर मुखालफिन के छक्के छूट जाया करते थे, बहुत अच्छा खेलते थे। तो इस वक्त हसन सिरदार साहब भी बड़ा अच्छा खेल रहे हैं और एक चीज़ ज़हन में रखनी चाहिए कि जो पॉलिटिशियन है वो हमेशा रेलिवेंट रहना चाहता है और इसके लिए वो मुख्तलिफ तरीके इख्तियार करता है, क्योंकि जब तक वो डिस्कस होता रहता है, चाहे अच्छे अंदाज से हो चाहे बुरे अंदाज से हो, उसकी सियासत जिंदा रहती है। और जब लोग उसका जिक्र करना छोड़ देते हैं तो फिर उसकी फिक्र भी किसी को नहीं होती। तो इस टैक्टर से, इस तरीके से लगता यही है कि हसन सरदार साहब बखूबी वाकिफ है कि उन्होंने एक काम जो पासपोर्ट ऑफिस का था, बज़ाहिर आम सा काम है, होते रहते हैं, लोग आम हैसियत से भी ये काम करवा देते हैं, जिनकी भी कोई सुनता है वो कोई ना कोई छोटा सा मसला इलाके का हल करवा देते हैं। लेकिन इस चीज़ को उन्होंने जिस तरह कैश करवाया है, इसकी दाद देनी बनती है। जहाँ तक ताल्लुक है कि ये भी सियासतदान के हाथ में होता है कि वो नॉन इश्यूज़ को इशू बना दे और इश्यूज़ को कहीं दूर कि कहीं दूर वो उसको नज़रअंदाज कर दे या उसको नज़रों से ओझल कर दे। ये जादू भी पॉलिटिशियन को खूब आता है। तलगंग के हवाले से देखा जाए तो एक पासपोर्ट ऑफिस का क़याम वो मामूल की बात है। यहाँ चकवाल में भी मौजूद है कि अगर किसी का पासपोर्ट बन जाए तो कौन सा इस बात की गारंटी है कि वो बाहर रवाना हो जाएगा, वीज़े लग जाएंगे और बड़ी कोई खुशहाली आ जाएगी। अब तो हत्ता कि ये हो रहा है कि जिनके वीज़े लगे हैं वो भी एयरपोर्ट पर जाकर FIA उनको दबोच लेती है बाज़ औक़ात और उनको यहीं से कहते हैं कि आप घर चले जाएँ। लेकिन चलें, काम तो काम है, पासपोर्ट ऑफ़िस का क़याम भी बड़ा ही काम है, हो गया। अब इसमें क्रेडिट की एक जंग शुरू है। एक तरफ हसन सरदार साहब और उनके जो हामी हैं, उनका ये कहना है कि ये उनकी कोशिशों से हुआ है और दूसरी तरफ MNA सरदार गुलाम अब्बास के हामी हैं, जो कह रहे हैं कि ये MNA की इस्तेकाक है, उन्होंने मुलाकातें की और इस काम को जो है वो पाया तकमील तक पहुँचाया। अब इसमें जो देखने वाली बात है, मैं तलगंग के जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे मुअज़्ज़िज़ीन हैं, उनके सामने एक नुक्ता ज़रूर रखना चाहूँगा कि तलगंग का इस वक्त सबसे बड़ा जो मसला है, वो ज़िले का फ़ाल ना होना है। पासपोर्ट ऑफ़िस तो एक बहुत छोटा-सा मामला है, लेकिन आप देख लें कि ज़िले का मसला कहीं दूर गुम होकर रह गया है और पासपोर्ट ऑफ़िस की जो जंग है, वो अरूज पर है। सब लोग तारीफ़ भी कर रहे हैं, कोई तनकीद कर रहा है, अपने-अपने अंदाज़ से मामलात पर बात हो रही है। लेकिन इस वक्त जो मैं समझता हूँ कि तलगंग ज़िले का फ़ाल होना वो बहुत ही ज़रूरी है, तलगंग की आवाम के लिए ज़रूरी है। अगर उनका डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर वो चकवाल में ही बैठा है, तो फिर आपने ये जो अलग एक स्टेटस हासिल किया, इसका कोई फ़ायदा नहीं है। बाकी तो काम आपके पहले भी मकामी लेवल पर हो रहे थे, लेकिन अगर आपको कोई इंतज़ामी मसला बनता है और आपने सरबराह से राब्ता करना है, तो वो डिप्टी कमिश्नर होता है, जो कि चकवाल बैठा है, फिर आप चकवाल आएँगे। इसी तरह अगर पुलिस की मुतल्लका कोई शिकायत है, तो वो डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर के सामने पेश होनी है, वो भी चकवाल ही बैठा है। कभी-कभार ये दोनों अफ़सरान दौरे पर ज़रूर चले जाते हैं, लेकिन ज़्यादा वक्त तो इनका यहाँ गुज़रता है। तो असल मसला तो ज़िले की फ़ाली है, जो उसको बहाली है, उसको जिस तरह साबका मामलात थे, उस तरफ लेकर जाना है। लेकिन अब बहस जो है वो कहीं और चल पड़ी है। तो ये एक अच्छी प्लानिंग है, एक अच्छी आप कह सकते हैं कि हिकमत अमली है कि अवाम को ज़रा एंगेज रखा जाए और उनको बताया जाए कि आपका सबसे ज़्यादा हमदर्द कौन है। तो इस सिलसिले में मैं एक ज़रूर गुज़ारिश करना चाहूँगा कि हाफ़िज़ अम्मार
یاسر جو ہیں وہ اس ضلع تلہ گنگ کے حوالے سے جو انہوں نے کام کیا یہ ناممکن کام تھا. سب جانتے ہیں تلہ گنگ کو جس طرح ضلع بنایا گیا یہ چودھری پرویز الہی اور حافظ عمار یاسر کے علاوہ شاید یہ کوئی اور کام نہیں کر سکتا تھا. کل ہی کی بات ہے الیکشن جو ہے تلہ گنگ میں نون لیگ ہار رہی تھی. پھر نواز شریف آئے, انہوں نے ایک بڑے جلسہ عام میں خطاب کیا اور کہا کہ ہم منتخب ہو گئے تو یہ ضلع بنے گا. لیکن سب واقفان حال جانتے ہیں کہ اس کے بعد جب ان کے سامنے اس بات کا ذکر کیا گیا تو وہ بھول چکے تھے. ایک سیاسی وعدہ تھا, ایک بڑے جلسے میں بات تھی, گئی ہوا ہوگی, کسی کو یاد بھی نہیں تھا. تو ضلع بنانے کا جو ایک پورا پروسیس ہے, ایک پورا کرائٹیریا ہے, تلہ گنگ کے حوالے سے بہت سے لوگوں کو تحفظات تھے اور اس کا بننا یہ مشکل تھا. اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک شخص جو ایک بڑا سیاسی لیڈر ہے بڑے جلسے میں اعلان کر رہا ہے, پھر وہ وزیر اعظم بھی بن جائے اور ضلع تلہ گنگ نہ بنے, تو اس کا مطلب یہی ہے کہ یہ آسان کام نہیں ہے. لیکن حافظ عمار یاسر اور ان کی ٹیم نے اس کام کو کر دکھایا. اب یہ تو ہو گیا, لیکن اچھا ہو یا برا ہوا, ان کی حکومت رخصت ہوگی اور یہ کام جو ہے اس کو ریورس گیئر لگ چکا ہے. اب اصل معاملہ پھر وہی ہے کہ تلہ گنگ کی عوام جو ہے وہ توجہ دیں, اس ضلع کو فعال کرائیں. آپ یقین جانیے, میں چکوال کی بات کر رہا ہوں, یہاں سب لوگ ان کے لیے دعا گو ہیں. اب میں حسن نثار صاحب کی ایک ویڈیو حسن سردار صاحب کی میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں وہ سردار عباس صاحب سے مخاطب تھے اور فرما رہے تھے کہ آپ نے کچھ کام کیے ہوں گے تو چکوال کے کیے ہوں گے. بہرحال چکوال کے جو کام ہوئے ہیں وہ تو ضرور ہوئے ہی ہیں, لیکن میں ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, آپ کو شاید اس واقعے سے کچھ سیکھنے اور سمجھنے کا موقع ملے. ماضی قریب میں چلے جائیں, سردار غلام عباس جو ہے وہ ضلعی ناظم تھے اور ان کا طوطی بولتا تھا. اس وقت سمجھ لیں کہ اس ضلع میں وہ وزیر اعلیٰ کے جو اختیارات ہیں وہ انجوائے کر رہے تھے. تو ان کے ایک خاص الخاص چیف آفیسر تھے جن کو وہ ہمیشہ ساتھ ہی رکھتے تھے. ان کا کوئی ذاتی کام تھا, ایک دو بار انہوں نے سردار صاحب سے کہا لیکن وہ کام نہیں ہو پا رہا تھا, شاید مصروفیت کی وجہ سے وہ کام جو ہے وہ کچھ ڈیلے ہو رہا تھا. تو آخرکار بڑے افسردہ ہو کر وہ چیف آفیسر, ایک اپنے دوستوں کا گروپ تھا, اس میں کہتے ہیں کہ کاش میرے آئی ڈی کارڈ پر تلہ گنگ کا ایڈریس ہوتا تو میرا کام کب کا ہو چکا ہوتا. کیونکہ ان دنوں سردار صاحب ترجیح بنیادوں پر تلہ گنگ والوں کے کام کر رہے تھے. اب کوئی بھی پالیٹیشین جو ہے وہ مفت میں کام کسی کا نہیں کرتا, اس کی ایک اپنی حکمت عملی ہوتی ہے, اس کا ایک اپنا حلقہ انتخاب ہوتا ہے جو اس نے ذہن میں رکھا ہوتا ہے. تو بھائی چاہے بات چکوال کی ہو چاہے تلہ گنگ کی ہو, سیاستدان نے سیاست کرنی ہے اور وہیں کرنی ہے جہاں اسے فائدہ نظر آئے گا. تو اب یہ ساری صورتحال ہمارے سامنے ہے. میں نے جیسا پہلے کہا ہے کہ یہاں پر آپ کے لیے سب لوگ دعا گو ہیں. آپ نے الیکشن میں بھی دیکھا ہوگا, فیض ٹمن صاحب ہوں, ممتاز ٹمن صاحب ہوں, ابھی فلک شیر صاحب تھے, اس سے پہلے بھی سردار منصور عیار ٹمن اور کئی اور لوگ آئے, حتیٰ کہ جو ابھی حال ہی میں الیکشن ہوا ہے اس کے نتائج بھی آپ کے سامنے ہیں. تو ان قصبات سے جو ووٹ ملے وہ پارٹی بنیادوں پر لیڈران کو اور امیدواروں کو ملے. کسی نے کسی تعصب کی بنیاد پر, فرقہ واریت کی بنیاد پر, لسانیت کی بنیاد پر ووٹ نہیں دیا, ورنہ نتائج کچھ اور ہوتے. تو میری گزارش یہی ہوگی کہ آپ جو بھی ہمارے دوست تلہ گنگ کے ہمارے بڑی قریبی دوست ہیں وہ فوکسڈ رہیں, وہ چھوٹی چھوٹے کاموں میں بٹنے کی بجائے, گروپنگ کی بجائے اور اس طرح معاملات کو پھیلانے کی بجائے اپنا جو اصل ٹارگٹ ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ بہت سے لوگوں کے پاس یہ فرقہ واریت, علاقائی سیاست اور دیگر ایسے چھوٹے چھوٹے بڑے معاملات ہیں جس میں وہ الجھا دیتے ہیں اور لوگ اپنے اصل مقصد سے ہٹ جاتے ہیں. ہم سب آپ کے لیے دعا گو ہیں. جس طرح یہ ضلع فعال ہو رہا تھا, جس طرح یہ آگے بڑھ رہا تھا اور نظر آ رہا تھا کہ تلہ گنگ ضلع جو ہے وہ مکمل فنکشنل ہوگا اور آگے بڑھے گا, تو اس کے لیے کوششیں جاری رکھیں. یہاں سے بھی آپ کو چکوال سے بھی سپورٹ ملے گی, کیونکہ آپ خوشحال ہوں گے تو ہم بھی آپ کے پڑوسی ہیں. اس خوشحالی کے ثمرات ہمارے پاس بھی انشاءاللہ ضرور آئیں گے. اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.